औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। तो आज हम अपने मौजूदा टॉपिक यानी कि सिख रूल इन कश्मीर को आगे बढ़ाते हुए जहां से छोड़ा था उससे आगे समझने की कोशिश करेंगे। तो मैंने आपको बोला था कि लास्ट से पाउस जो था वो जिंदन कोर है। इन 1838 दुलीप सिंह जो है इसका रूल रहता है 1843 से 1846। अपने आप को महाराजा घोषित कर देता है। जो पहले मैंने बताया था कि जो उसकी जो बहू थी वो प्रेग्नेंट थी और वो जन्म देती है दुलीप सिंह को, और दुलीप सिंह महाराजा बनता है एट द एज ऑफ 5 years, यानी कि 5 साल की उम्र में ही इसको महाराजा माना जाता है। लेकिन एक्टिंग कौन करता है, लेकिन ये एडमिनिस्ट्रेशन किसके हाथ में होती है? वो रानी जिंदन के ही हाथ में होती है एज रीजेंट हो गया। वो टेम्पररी क्या थी? टेम्पररी महाराजा थी, टेम्पररी क्वीन थी वहां की। एंड हरि सिंह डोगरा एक्टेड एज मिनिस्टर, और इस दौर में जो इनका मिनिस्टर था वो हरि सिंह था। हरि सिंह डोगरा मिनिस्टर था। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए बेटा दुलीप सिंह जो 5 साल की उम्र में महाराजा बना, आप बताइए वो किस तरह से एडमिनिस्ट्रेशन चला रहा था, तो सिंपल सी बात है कि उसको महाराजा माना गया था लेकिन वो एडमिनिस्ट्रेशन नहीं चला रहा था। एडमिनिस्ट्रेशन कौन चला रही थी? वो चला रही थी रानी जिंदन, क्योंकि उसने अपने आप को एज रीजेंट क्वीन घोषित किया था। रीजेंट मतलब हो गया कि टेम्परेरीली वो इस सीट पे बैठी हुई थी। तो उन दिनों उनका जो वजीर था वो था हरि सिंह डोगरा, उनका मिनिस्टर था। और जो इनका मिनिस्टर था उसकी डेथ होती है 1844 में, और जब वो मर जाता, इनका वजीर मर जाता है, तो उसके बाद जवाहर सिंह द ब्रदर ऑफ जिंदन कौर अब अपने भाई को नया वजीर बना देती हैं। वजीर मिनिस्टर को कहते हैं। और वो भी 1845 में उसकी डेथ होती है, उसका कत्ल होता है, उसको कत्ल किया जाता है। और उसके बाद लाल सिंह बिकम्स द न्यू वजीर, लाल सिंह नया वजीर आता है। और जब लाल सिंह नया वजीर आता है उन दिनों एक इंपॉर्टेंट नेम, बहुत ही खास नाम, तेजा सिंह को आर्मी का कमांडर बनाया जाता है। तो ये यहां तक हम 1845 तक पढ़ रहे हैं। तो 1845 में ही लास्ट सिख गवर्नर आते हैं जिसका नाम होता है शेख इमामुद्दीन 1845 में, ठीक है ना। 1845 में इमामुद्दीन, अगर आपसे पूछा जाए कि सिख रूल का लास्ट गवर्नर कौन था, तो सिंपल सी बात और सिंपल सा आंसर है इसका शेख इमामुद्दीन इन 1845। लेकिन 1845 to 1846 एन इम्पॉर्टेंट हिस्टोरिकल इवेंट टुक प्लेस। इसमें एक अहम चीज होती है इस दरमियान, यानी कि 1845 से लेके 1846 तक एक इम्पॉर्टेंट चीज होती है, एक हिस्टोरिकल इवेंट होता है। वो है दैट इज फर्स्ट सिख एंग्लो वार। और ये फर्स्ट सिख एंग्लो वार क्यों होता है, अब हम इसकी वजह पढ़ेंगे। बेटा कल के टॉपिक में पिछले टॉपिक में मैंने आपको बोला था कि 1809 में ट्रीटी ऑफ अमृतसर होती है सिख और ब्रिटिशर्स के दरमियान। जिस वक्त चार्ल्स स्टीव थे जिसने शिरकत की थी इस ट्रीटी साइन हुई थी ब्रिटिश की तरफ से, चार्ल्स स्टीव थे। तो और सिख के दरमियान ये एक महादा हुआ था। इस महादे में क्या हुआ था? इसमें यह हुआ था कि सिख विल नॉट क्रॉस द सतलुज रिवर। सिख ये इन्होंने बोला था कि हम महादा करते हैं, आप अपनी जगह बैठिए, हम अपनी जगह बैठेंगे, आप नॉर्थ में बैठिए या हम साउथ में बैठे हुए हैं, एक दूसरे से छेड़छाड़ नहीं करेंगे, आपको सतलुज क्रॉस नहीं करना है। ये इस ट्रीटी में हुआ था कि जो सिख हैं उनको सतलुज क्रॉस नहीं करना है।
لیکن کیا ہوتا ہے 1845 میں اس کی خلاف ورزی کرتے ہیں، اس ٹریٹی کی سکھ جو ہیں اس کی خلاف ورزی کرتے ہیں، اسی لیے پہلا جنگ ان کے درمیان چھڑ جاتی ہے، اسی کو بولتے ہیں فرسٹ سکھ اینگلو وار۔ اور اس وار میں سکھوں کی طرف سے کون ہوتا ہے؟ لال سنگھ اینڈ تیجا سنگھ، بٹ دے لاسٹ دا وار، لیکن اس جنگ میں سکھوں کی شکست ہوتی ہے، اور جب شکست ہوتی ہے آفٹر دا ڈیفیٹ، ہر جگہ جب ہم دیکھتے ہیں اپنی سوسائٹی میں بھی جب جھگڑا ہوتا ہے، جب کوئی لڑائی ہوتی ہے دو ہمسایوں کے درمیان، تو اس کے بعد ایک کیا ہوتی ہے؟ ایک برادری فیصلہ ہوتا ہے، یہاں برادری فیصلہ ہوتا ہے، یہاں تھانے میں جا کے یہ فیصلہ کرتے ہیں، پھر ایک فیصلہ ہوتا ہے، ایک معاہدہ ہوتا ہے، آج کے بعد آپ یہ نہیں کرو گے، وہ یہ نہیں کریں گے، کچھ شرط رکھے جاتے ہیں۔ اسی طرح جب جنگ میں ایک شریک ہار جاتا ہے تو پھر دونوں یہ سامنے آ کے کوئی نہ کوئی معاہدہ کرتا ہے، اسی لیے انہوں نے بھی ایک معاہدہ کیا، ایک ٹریٹی کی، جس کو ہم بولتے ہیں ٹریٹی آف لاہور۔ تو ٹریٹی آف لاہور سائن ہوتی ہے بٹوین دلیپ سنگھ اینڈ سر ہنری ہارڈنگ۔ تو اس ٹریٹی میں، اس فیصلے میں کیا کرتے ہیں یہ سکھ کی جو ڈیفیٹ ہوتی ہے، جو یہ معاہدہ کرتے ہیں، اس کے کیا شرائط تھے، اب ہم وہ دیکھیں گے کہ اس میں انہوں نے کیا فیصلہ لیا، ہار کے بعد کیا فیصلہ لیا۔ وار انڈیمنیٹی مطلب ہو گیا کہ ہم ایکسپٹ کرتے ہیں کہ ہم نے ہارا، ہم اپنی ہار کو ایکسپٹ کرتے ہیں، اور اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ ایک شرط رکھی برٹش والوں نے کہ آپ نے فضول میں ہمارے ساتھ جنگ چھیڑی، اس میں ہمارا خرچہ ہوا، یہ بھی آپ کو دینا پڑے گا، اور یہ سکھ رولر سے انہوں نے ایکسپٹ کیا، اور اس میں برٹش والوں نے 1 کروڑ روپے کمپنی کی طرف دینے کا فیصلہ لیا، اور یہ ایکسپٹ ہوا اس ٹریٹی میں، ٹھیک ہے نا۔ اور دوسرا پوائنٹ جو تھا جلندر دوآب جو تھا، لینڈ آف 2 واٹرز ول گو ٹو دا کمپنی، اور جو جلندر کی ایک زمین کا ٹکڑا ہے جس کو 2 آب بولتے، 2 آب مطلب ہو گئے 2 واٹرز، 2 ہو گئے 2 آب ہو گیا واٹر، 2 آب جو زمین تھی یہ اب کس کے ہاتھ میں چلی جائے گی؟ یہ آپ کو دینے ہیں برٹشرز کو، اور یہ بھی انہوں نے ایکسپٹ کیا۔ اور تیسرا پوائنٹ جو تھا اس میں یہ ہوا کہ انہوں نے ان کو بولا یو ہیو ٹو ریڈیوس دا سکھ آرمی، آپ کو اب جو آپ نے یہ بڑی آرمی رکھی ہے لاہور میں بنا کے، یہ آپ کو کم کرنی ہے، اور اس میں اب کون سی برٹش کی آرمی بھی بھرتی ہوگی، اور زیادہ تر برٹش کی آرمی رہے گی اور آپ کی کم رہے گی، اور یہ بھی سکھ والوں نے ایکسپٹ کیا۔ اور ایک پوائنٹ اس میں بولا تھا کہ آپ کو یعنی کہ ایک جو آپ کے دربار میں ایک گیسٹ رکھنا پڑے گا ہمارا، یعنی کہ ایک مشیر رکھنا پڑے گا، اور جو فیصلہ اس کا ہوگا، جو آپ کی عدالت کا ہو یا آپ کے دربار کا کوئی فیصلہ ہو، وہ اس پہ اسی کا حق ہوگا۔ تو اسی لیے یہاں پہ انہوں نے پہلا رکھا تھا لارڈ لارنس کو۔ تو یہ پوائنٹس تھے، یہ شرائط تھے اس ٹریٹی کے جو سائن ہوئی تھی اینگلو وار کے بعد، ٹریٹی آف لاہور۔ تو آج کے ٹاپک میں اتنا ہی، اس سے آگے انشاءاللہ کل پڑھیں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔